बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर इनाम। नेशनल असम्बली में आज एक बार फिर अपोजिशन और हुकूमती अरकान में बहुत सख्त लड़ाई हुई है और गालियों की वीडियोस जो हैं वो ट्विटर और फेसबुक पर इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। लेकिन अफसोस इस बात का है कि पाकिस्तान के वो वजीफ़ा खोर और खाई कबीले के सहाफ़ी जो हमेशा पुरानी हुकूमतों के वजीफ़ों पर चलते रहे हैं, वो सारे के सारे इस पूरी जो एक वीडियो आई है उसमें गालियां देते हुए नज़र आ रही हैं। इस्लामाबाद से रुकन कौमी असम्बली अली नवाज़ आवान जो कौमी असम्बली में रुकन हैं तहरीक इंसाफ के, अब मंसूर अली ख़ान समेत गरीदा फ़ारूकी और सारा वो टोला वजीफ़ा खोरों का जो बिकाऊ टोला है वो सारा ये तासुर दे रहा है जैसे गालियाँ शुरू ही अली नवाज़ आवान ने की हैं और शायद लड़ाई भी अली नवाज़ आवान ने की है। जबकि उसी क्लिप में वो जो 42 सेकंड का एक क्लिप चल रहा है उसको अगर शुरू में सुने तो पहले 8 या 9 सेकंड में आपको वो गाली सुनाई देती है जो शेख रुहेल असगर ने अली नवाज़ आवान को दी। मैं ये नहीं कह रहा कि अली नवाज़ आवान ने जवाबन गालियाँ दे के कोई अच्छा काम किया है, लेकिन आप कभी भी किसी को भी जब गुस्सा दिलाते हैं, जब जज्बात उसके उभारते हैं तो फिर इस तरह के वाक़यात होते हैं। लेकिन आज की ये जो कार्रवाई डाली गई है अपोजिशन की तरफ से, गालियाँ दी गई हैं, वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ इंतहाई गलीज़ नारे लगाए गए हैं, वज़ीर आज़म की हुकूमत के ख़िलाफ़ नारे लगाए गए हैं और पूरी एक कैंपेन सोच कर आए थे अपोजिशन वाले। उसकी वजूहात क्या हैं इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम ये देखें कि ये शुरू कहाँ से हुआ, आज ये सारा काम शुरू कहाँ से हुआ कुछ यूँ कि नारे लगाए गए अपोजिशन की तरफ से और वो नारे, एक उसमें थोड़ा बताया जा सकता है, दूसरा बताया नहीं जा सकता। एक था कि डोंकी राजा की सरकार नामंजूर या डोंकी राजा की सरकार नहीं चलेगी। एक नारा ये लगाया गया और एक इससे भी बुरा जो अभी डिस्कस ही नहीं किया जा सकता इमरान खान की हुकूमत के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, वो लगाया गया। जब ये नारा अपोजिशन की तरफ से लगाया गया तो उस वक्त शहबाज शरीफ भी अपने डाइस पर मौजूद थे, हाथ बांधे वो खड़े रहे, उन्होंने किसी को नहीं रोका। जब हुकूमती अरकान उनके डाइस के करीब गए और जाकर उनको रोकने की कोशिश की तो यहाँ पर अपोजिशन अरकान ने हुकूमती अरकान को धकेलना शुरू किया और आकर वो फिज़िकल हुए। अब जब ये फिज़िकल हुए तो उस वक्त भी हुकूमती अरकान की तरफ से गालियाँ नहीं शुरू की गई, ना दी गई, ना कोई धक्कम पहल हुई। सबसे पहली जो गाली दी वो शेख रुहेल असगर ने दी, जो लाहौर से रुकन कौमी असम्बली हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के और बदनाम ज़माना है। बदनाम ज़माना जैसे मैं कह रहा हूँ, अगर कोई नंबर 3-4 यानी 5 गलीज़ तरीन लोग निकालें पाकिस्तान की सियासत के तो उसमें एक शेख रुहेल असगर भी हैं। इससे पहले वो स्टेज के ऊपर खड़े होकर इमरान खान को बहुत बुरी गालियाँ दे चुके हैं, वो टॉक शोज़ के अंदर बैठ के गालियाँ दे चुके हैं। 6 मार्च 2021 को जब वज़ीर आज़म कौमी असम्बली से एतमाद का वोट ले रहे थे, उस वक्त पार्लियामेंट लॉजेस के बाहर शेख रुहेल असगर को तहरीक इंसाफ के कारकुनान को गालियाँ देते हुए मैंने अपनी आँखों से देखा। इंतहाई गलीज़ गालियाँ थी। तो ये जो गालियों का कल्चर है, ये शेख रुहेल असगर ने आज एक बार फिर गाली शुरू की और अली नवाज़ आवान को गाली दी। उस क्लिप के अंदर मैं वो अभी जो है वो सुन रहा था, ट्विटर और फेसबुक पर भी बहुत ज़्यादा शेयर हो रहा है, बल्कि मैं आपको भी सुनवा भी देता हूँ। जी, ये क्लिप आपने सुना, इसमें अब शुरू में ही अगर सुने इसको तो गाली दे रहे हैं शेख रुहेल असगर अली नवाज़ आवान को। अली नवाज़ आवान ने भी जवाबन गालियाँ दी उनको। ये गलत है, ये हमारे कानून साज इदारा है और कानून साज लोग ये हैं, कानून बनाने वाले लोग हैं, इनका काम है मुल्क के अंदर कानून साजी और जो मुल्क की तरक्की और खुशहाली के फ़ैसले हैं वो इनके हाथ में। और अगर ये इस तरह माँओं बहनों की गालियाँ एक दूसरे को देंगे, किसी के शुरू मैंने आपको सारी तफसील बता दी कि किस तरह शुरू किया गया है, लेकिन ये एक इंतहाई बुरी बात है और इसको काउंटर करना चाहिए, इसके ख़िलाफ़ स्ट्रेटजी बनानी चाहिए स्पीकर, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली के भी और सैनेट के भी, ताकि इस तरह के जो वाक़यात होते हैं, यानी आज जो शेख रुहेल असगर ने किया या जो नारे लगाए गए मुस्लिम लीग नून की तरफ से और पीपल्स पार्टी के लोगों की तरफ से और बाकी भी अपोजिशन की तरफ से इमरान खान के ख़िलाफ़,
وہ کسی طور پہ جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتے، اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ اتنے غلیظ نعرے لگانے کے بعد عمران خان کو، ان کی حکومت کو، ان کے لوگوں کو گالیاں دینے کے بعد کوئی کارروائی نہ ہو اور اسی طرح اجلاس دوبارہ چلتا رہے، مچھلی منڈی بنی رہے۔ ابھی یہ جو اجلاس ہے یہ لمبا اجلاس چلے گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بجٹ کے بعد کا اجلاس ہے، تمام لوگوں کو موقع ملے گا جو اسمبلی کے اندر ہیں گفتگو کرنے کا۔ ابھی یہ شروعات ہیں، یہ روز اگر اس طرح ڈرامہ ہوگا آپ کے اور میرے ٹیکس کے پیسوں پہ تو یہ پھر انتہائی افسوسناک ہے۔ اس کے خلاف قانون سازی ہونی چاہیے، سخت سے سخت سزائیں ان اراکین اسمبلی کو دینی چاہیے جو اس طرح کی ہلڑ بازی، گندگی اور غلاظت پھیلاتے ہیں قومی اسمبلی کے اندر یا سینٹ میں جا کر، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کو بین کرنا چاہیے۔ لیکن اب یہاں یہ بھی گفتگو ضروری ہے کہ اپوزیشن نے یہ رویہ اس طرح کیوں اختیار کیا۔ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ اپوزیشن کے پاس اس وقت بجٹ کو ڈسکس کرنے کے لیے اور بجٹ پر تنقید کرنے کے لیے کچھ نہیں بچا، یعنی ان کے پاس اس وقت سوائے ان گالیوں کے، سوائے ان ہلڑ بازیوں کے اور طنز کے کچھ نہیں ہے ان کے پاس۔ یعنی اس بجٹ میں سے کیلکولیشن کر کے فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ کوئی وہ چیز ایسی سامنے نہیں لا سکے جو آ کے وہ قوم کو دکھائیں اور کہیں کہ دیکھیے جی ہمارے پاس یہ چیز ہے، یہ حکومت نے دھوکہ دیا ہے، اس پورے جو وہ بل ہے، جو فائنانس بل ہے اس کے اندر، یعنی جو بجٹ کا بل پورا پیش کیا جاتا ہے، ریٹن میں لکھا ہوتا ہے، وہ ہم سب کے پاس ہے، آپ کے پاس بھی پہنچ چکا ہوگا PDF میں۔ تو اب اپوزیشن یہ بتا سکتی ہے کہ جی دیکھیں نہیں یہاں پہ یہ غلطی کی ہے، یہاں پر یہ زیادہ کیا ہے، یا کوئی ہڈن ٹیکسز لگا رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں، یا اس چیز کو بہتر کر لیں۔ ابھی بہتری کا عمل بھی یعنی بتایا جا سکتا ہے اور بہتری ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہاں اپوزیشن جو ہے وہ صرف اس ایجنڈے پر ہے کہ عمران خان کو برا کیا جائے، عمران خان کو برا بھلا کہا جائے، ان کو برا بنا کر دکھایا جائے، اور ان کو اسی طرح جس طرح آج انفلوئنس کر کے گالم گلوچ تک کام کو لے کے جایا گیا اور پھر اپنے پالتو صحافیوں کو علی نواز آوان پر اور عمران خان پر چھوڑ دیا گیا، اپوزیشن کے ساتھ ساتھ ملا کر اپنے ان کو یہ جو صحافی ہیں، تو اس سے تاثر یہی ملتا ہے کہ اپوزیشن اب سوچ سمجھ کر یہی آئی ہے کہ اس نے اس اسمبلی کو اس طرح نہیں چلنے دینا اچھے انداز میں، نہ اس نے کوئی بجٹ کے اوپر بات ہونے دینی ہے تاکہ عوام تک شعور نہ جا سکے، عوام تک وہ گفتگو نہ جا سکے کہ بجٹ میں کیا ڈسکس ہو رہا ہے، کیسے ڈسکس ہو رہا ہے اور کیا کیا فیصلے ہوئے ہیں، وہ ساری چیزیں ان تک روکنے کے لیے یہ ساری چال چلی گئی ہے، اور یہ سوچ کر آئے تھے کہ اس طرح طوفان بدتمیزی کھڑا کرنا ہے، اور یہ مزید بھی آپ کو آگے یہ جب تک اجلاس چلے گا یہ آپ کو نظر آتا رہے گا، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اپوزیشن تو کوشش ہی یہی کرے گی کہ یہ کام چلتا رہے، لیکن حکومتی بینچز پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو، اسپیکر کو، ڈپٹی اسپیکر کو، منسٹرز کو یہ سوچنا ہوگا کہ اس طرح کا ماحول پیدا نہ ہو تو زیادہ اچھا ہے۔ یہ تھی آج کی یہ جو ہوئی ہے مچھلی منڈی بنی ہے ہماری قومی اسمبلی، اس کے اندر کی تفصیلات۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔